ناظرین کرام، آپ دیکھ رہے ہیں ہماری خصوصی سحری نشریات نور سحر، اور ہمیں جوائن کر رکھا ہے ہمارے بہت ہی پیارے نعت خواں روہیل رضا قادری نے۔ روہیل، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ہمارے اس ٹرانسمیشن میں، اور یہ چاہیں گے کہ ہمیں آپ اچھی سی ایک نعت سنا دیں۔ جبھی میری ہو سنگے در تمہارا یا رسول اللہ، یہی ہے ایک جینے کا سہارا یا رسول اللہ، جبھی میری ہو سنگے در تمہارا یا رسول اللہ، جبھی میری ہو سنگے در تمہارا یا رسول اللہ، جبھی میری ہو سنگے در تمہارا یا رسول اللہ، یہی ہے ایک جینے کا سہارا یا رسول اللہ، یہی ہے ایک جینے کا سہارا یا رسول اللہ، اور تم ہی ہو بے سہاروں کا سہارا یا رسول اللہ، تم ہی ہو بے سہاروں کا سہارا یا رسول اللہ، تمہیں کو ہر دو کے دل نے پکارا یا رسول اللہ، تمہیں کو ہر دو کے دل نے پکارا یا رسول اللہ، اور زمانہ روٹھ جائے چھوٹ جائے کچھ نہیں پرواہ، زمانہ روٹھ جائے چھوٹ جائے کچھ نہیں پرواہ، نہ چھوٹے ہاتھ سے دامن تمہارا یا رسول اللہ، اور دکھا دو اپنا چہرہ پیارا پیارا یا رسول اللہ، دکھا دو اپنا چہرہ پیارا پیارا یا رسول اللہ، خدا را جیتے جی کر لو نظارہ یا رسول اللہ، اور بروزے حشر میرے اس یقین کی لاج رکھ لینا، بروزے حشر میرے اس یقین کی لاج رکھ لینا، تمہارا ہو تمہارا ہو تمہارا یا رسول اللہ، تمہارا ہو تمہارا ہو تمہارا یا رسول اللہ۔
माशाल्लाह रोहेल रज़ा क़ादरी साहब, खूब समा बांध दिया आपने माशाल्लाह। और नाज़रीन कराम, इसके साथ साथ हम ये भी चाहेंगे कि हमारे मुमताज़ आलिम दीन अल्लामा अब्दुल खालिक फरीदी साहब, आपका बे इंतहा शुक्रिया अदा करते हैं नूर सारे ट्रांसमिशन की पूरी टीम की जानिब से कि आपने अपनी कीमती मसरूफियात में से वक्त निकाला और यहाँ हमारे साथ आप तशरीफ़ फरमा हुए। और नाज़रीन कराम, ये वो लम्हा है कि जब हम आपको लेकर जाएंगे अपने उस सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है फूड क्लब, और देखते हैं कि हमारी जो सेलिब्रिटी शेफ़ हैं सारा, वो और सोनिया क्या कर रही हैं और क्या रौनकें लगा रखी हैं। जी नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं अपने फेवरेट, आप सबके फेवरेट सेगमेंट फूड क्लब पे, और हमारे साथ है सारा फरहान। और सारा से अब पूछती हैं कि वो आज जो है हमारे लिए क्या बना रही हैं। जी सारा। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं सोनिया? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र। और अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ शेफ सारा फरहान, और जी नूर सहर के खूबसूरत चटपटे चटखारेदार सेगमेंट फूड क्लब में आप सबको खुशामदीद कहती हूँ, जो कि इस फूड क्लब को सजाने में हमारे साथ ताउन किया है सलमान फूड ने, जो फराहम करता है हमें बहुत ही मज़ेदार और जैम और सॉसेस की एक वसी रेंज। इसके साथ साथ रिवायत कुकिंग ऑयल जो देता है हमें एक खालिस और प्योर ऑयल। इसके साथ साथ हमें नेल्सन पेंट ने हमें जो है वो स्पॉन्सर किया है, जो कहता है रंग ज़िंदगी का। जी इसके साथ साथ मेट्रो फूड इंडस्ट्री भी हमारे साथ मौजूद है, जो बना देती है, हमें फराहम करती है बच्चों और बड़ों को बहुत ही मज़ेदार चटखारेदार से स्नैक्स, जो बच्चों और बड़ों सब का दिल जीत लेते हैं। साथ साथ हम बात करते हैं, जब आती है किचन की बात और खाना पकाने की बात, तो हम कैसे भूल सकते हैं SK कुकवेयर को, जिसका साथ हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी और कीमती है। SK कुकवेयर ना कि सिर्फ इनके पास बेशुमार वैरायटी है, बल्कि ये ISO सर्टिफाइड भी हैं, जो कि बहुत ही अच्छी और मज़ेदार बात है। साथ साथ जो मैं आपको इतनी खूबसूरत और प्यारी सी नज़र आ रही हूँ, एज़ यूजुअल ये कमाल है नयानीस कलेक्शन का, नयानीस कलेक्शन बाय समरा नयानी। जी आप भी बगैर देर किए जल्दी से जाइए, इनका पेज विजिट कीजिए और अपने ऑर्डर घर बैठे मंगवाइए। अब चलते हैं अपने फूड क्लब की दुनिया में और बताते हैं कि आज यहाँ पे क्या बनने जा रहा है। जी सोनिया, आज सरप्राइजिंग है। अब कुछ आप देख रही होंगी, कुछ झटपट सा रेडी भी हुआ है, जो कि हाफ रेडी है। इसको हम सामने अपने नाजरीन के सामने इसको बनाएंगे और बताएंगे क्या बन रहा है। जी आज सरप्राइजिंग बात यह है कि हमारे प्रोड्यूसर साहब जो है फैसल अली भाई की बर्थडे है, तो हमने सोचा कि उनको सरप्राइज देना चाहिए, और हमने यहाँ पे केक बना रहे हैं और साथ ही साथ हम उनको विश भी कर लेते हैं। बिल्कुल। आपको आपकी सालगिरह बहुत मुबारक हो फैसल साहब, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। और अब हम रेसिपी की तरफ रेसिपी की तरफ चलते हैं। अच्छा जी, यहाँ मैंने केक इसलिए रेडी तो नहीं कहेंगे, हाफ डन किया हुआ है। उसका रीज़न ये है कि टाइम शॉर्ट होता है, हमारे पास सहरी का टाइम है, और मैं झटपट से इसकी रेसिपी बता देती हूँ। बहुत आसान है, कोई अवन की ज़रूरत नहीं है, परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आपने क्या करना है, जस्ट 1 और 2 पाउंड अगर आपने केक बनाना है तो 4 एग्स आपने लेने हैं, उसको बीट करना है अच्छा सा। अच्छा, इसके साथ साथ 4 एग्स के साथ हमारे पास 100 ग्राम शुगर जाएगी, और इन दोनों को, एग और शुगर को हमने बहुत अच्छे से बीट कर लेना है। साथ साथ हमने 100 ग्राम जो है वो फ्लावर लेना है, उसको आपने छान लेना है, ताकि कोई भी उसके अंदर कोई भी इश्यूज हैं तो वो पहले ही सेट हो जाएं। ये मैदा होगा ना? जी बिल्कुल बिल्कुल। ये जो है आपने जब अच्छे से उसको बीट कर लिया, तो आपने फ्लावर ऐड कर देना है, वनीला एसेंस ऐड करना है, और जी इसको बेक होने के लिए रख देना है। ये सिंपल सी इसकी एक टिप है, जो कि ये स्पंज केक की है, नॉर्मल स्पंज केक की। बेक आप कैसे करना है, अवन तो है नहीं हमारे पास, या अवन है तो मुझे डर लगता है या आपको डर लगता है, तो आपने क्या करना है, एक जल्दी से पतीला रखना है यहाँ पे, बहुत लाइट सी फ्लेम ऑन करनी है, बहुत बहुत बहुत, जैसे कि आजकल हमारे घरों में गैस आ रही है, वो इस अवन जैसे ही काम कर रही है ना। और आपने उसको बेक करने के लिए रख दिया। एक जो मोल्ड आता है 6 बाय 6 इंच का या 7 बाय 7 के मोल्ड में आपने वो बैटर ऐड कर दिया, और उसको अच्छे से एयर टाइट करके कवर कर दिया। हार्डली 40 मिनट्स के अंदर अंदर वो आपका रेडी हो जाएगा केक, और आपने निकाल के उसको
ठंडा करने के लिए रख दिया। जब वो ठंडा हो जाए, उसकी स्टीम अच्छे से निकल जाए, तो हम आ जाएंगे आइसिंग की तरफ। आइसिंग क्या करनी है, हमने व्हिप क्रीम ले लेनी है और व्हिप क्रीम के बाद जो है हमने उसको अच्छे से बीट कर लेना है। बीट हमने जब बीट करने का अच्छा प्रॉपर तरीका क्या है कि इतना उसको बीट करना है कि आपकी जो क्रीम है वो अगर आप उसको स्पैचुला या स्पून से अगर आप उठाते हैं तो वो नीचे गिरनी नहीं चाहिए, लाइक दैट दिस। और ये जो है वो एक फॉर्म की शक्ल में भी बिल्कुल बिल्कुल फॉर्म की शक्ल। तो ये आप अगर मैं इसको बाउल को भी उल्टा कर रही हूँ तो ये बिल्कुल नीचे नहीं गिर रही। सो इस बात का ख्याल रखना है कि जितनी अच्छी हमारी बीच होगी क्रीम, इतना अच्छा हमारा केक बनेगा, इतना अच्छा हमारा डेजर्ट बनेगा। सो इसके साथ साथ मैंने क्या किया, मेरा जो स्पंज था वो बिल्कुल अच्छे से सेट हो चुका था, उसकी जितनी भी स्टीम थी वो निकल चुकी थी और मैंने उसको अपने मुताबिक अपने हिसाब साइज़ के हिसाब लाइक ये है कि मोल्ड के हिसाब से मैंने इसको कटिंग कर लिया। मैंने इसको 3 पार्ट में कट किया, फर्स्ट सेकंड एंड ये दिस वन थर्ड। ये मैं आपके सामने बताऊंगी। मैंने बीच में क्रीम ऐड करी, उसके साथ साथ मैंने वाइट चॉकलेट चिप डाली फर्स्ट लेयर में और इसके साथ साथ मैंने सलमान्स का कैरमल सॉस टॉपिंग ऐड करी। अब ये डिपेंड करता है कि आपको फ्लेवर कौन से चाहिए। आप चॉकलेट फ्लेवर भी कर सकते हैं, कैरमल भी, कॉफ़ी भी है, स्ट्रॉबेरी भी कर सकते हैं। अच्छा, ये जब फ्लेवर हम ऐड करेंगे, जब हम बैटर बनाएंगे उस वक्त सब ऐड बिल्कुल करेंगे? मैं अभी आपको आपके एक जो मैंने अभी ये लेयर रखी है वो आप और नाजरीन के लिए ताकि हम बता भी हाँ, जी, सकें। बिल्कुल। सेकंड जी, मैंने फर्स्ट लेयर में चॉकलेट चिप ऐड कर दिया था। सेकंड लेयर में मैंने मेरे पास पाइनएप्पल्स थे और कुछ स्ट्रॉबेरीज थी तो मैंने वो कट करके ऊपर सेट कर दी। इसके अच्छा, सारा पाइनएप्पल और स्ट्रॉबेरी को ऐड करने की केक पे खास रीजन क्या है? कुछ भी नहीं, जस्ट फ्लेवर के लिए, तो टेस्ट कुछ के भी, लिए, कोई भी कुछ fruit हम ऐड nothing। कर सकते हैं? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। ये मैं एक सिंपल सा बिल्कुल आसान रेसिपी वाला केक आपको बता रही हूँ। उसका रीज़न सिर्फ और सिर्फ ये है कि हमने अगर झटपट हमारे पास ऑर्डर आ जाता है, बहुत सारी ख़वातीन जो है वो परेशान होती है कि भैया हमारे पास ऑर्डर आ गया, हम क्या करें और गैस भी नहीं आ रही है। तो ये वो टिप है कि आपके पास गैस ना भी हो ना किचन में, तो आपने इसको उसी जो बिल्कुल आज कितना इश्यू चल रहा है ना, तो उसी में आपने पका लेना है और बना के लेना है और कस्टमर को सर्व भी कर देना। कस्टमर नहीं भी है तो अपने प्यार और अपने घर वालों को आराम से पका के खिला सकते हैं। सो जी, ये मैंने फ्रूट्स ऐड कर दिए। इसके साथ साथ मैं कैरेमल टॉपिंग इस पे ऐड कर दूंगी ताकि ये और थोड़ा सा लजीज हो जाए। थोड़ा नहीं, जब सलमान आ जाता है तो लजीज हो ही जाता है भाई वो। और इसके साथ साथ जो है वो क्रीम ऐड हो गई थी। अब हमने क्या करना है कि अगर हम चाहते हैं तो, और अगर है हमारे पास क्योंकि बच्चों की बहुत फेवरेट होती है बिल्कुल, ये मैंने चॉकलेट चिप ऐड कर दी। चॉकलेट चिप वाइट में है, सो आप वाइट चॉकलेट चिप इस पे ऐड कर सकते हैं और ब्राउन भी कर सकते हैं जो बिल्कुल, आपके पास बिल्कुल। अवेलेबल हो। चॉकलेट, हाँ जी। और अच्छा जी, अब ये हो गया फाइनल। अब देन मैं इसके ऊपर लास्ट हमारी जो ये लेयर है ये मैं ऐड कर दूंगी। सोक करना ना भूलिएगा क्योंकि सम टाइम ऐसा होता है कि थोड़ा सा एयर अब जैसे कि मैंने ये लेयर्स कट करके रख दी। अब ये यहाँ पे एसी इन्वायरमेंट है, अच्छा कूलिंग वेदर है, तो ये थोड़ा सा ड्राई फॉर्म में हो जाता है। तो अगर आप इसको सोक कर देंगी, सोक करने का तरीका जस्ट ये है कि आपने सिंपल मिल्क ले लिया या शुगर ऐड कर दी मिल्क में, या कंडेंस मिल्क जो है वो आप लेके उसमें थोड़ा सा पानी मिला के आप ऐड कर दें ताकि ये बहुत ड्राई ना हो ना केक। ये आज की टिप भी हो गई एक तरह बिल्कुल से। बिल्कुल बिल्कुल टिप ऑफ द डे। बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा सर, मुझे ये बताइएगा कि जब हम टॉपिंग करते हैं तो जब हम स्पंज बनाएंगे उस गरम को कर देंगे, हम लेयरिंग कर देंगे, उसको थोड़ा सा कूल होने देंगे? नहीं, अगर हम गरम लेयरिंग जो अगर हीट होगी अगर स्पंज में हमारी, तो हमारी जो क्रीम बीट हुई भी वो मेल्ट हो जाएगी। सो बिल्कुल अच्छी तरह से याद रखिएगा कि अगर फ्रेश आपने केक बेक किया है, वैसे तो कोशिश किया करें कि अगर बेकिंग टाइम आपका 3 to 4 आवर का होना चाहिए एटलीस्ट, ताकि वो जो केक है हमारा, स्पंज जो है हमारा, वो अच्छे से कूल हो जाए, ठंडा हो जाए, रूम टेम्परेचर पर आ जाए। बिल्कुल बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे आ जाए। अच्छा जी, ये हमने कर दिया इस पे। अब जस्ट इसकी आइसिंग का काम रह गया है। जब आइसिंग का काम आता है तो मुझे बहुत पसंद है केक बनाना आइसिंग करना। सो मैं जो है वो बातें भी करती रहती हूँ और साथ साथ काम भी करती रहती हूँ। ये एक फ़न है, आपको पता है कि फन है, आर्ट है बिल्कुल। अच्छा, इसमें क्या है कि मेंटली भी ना, अगर आप बेकिंग एक ऐसा ज़बरदस्त आर्ट है कि आप थेरेपी कहेंगे, बल्कि आर्ट भी नहीं कहेंगे, बिल्कुल स्ट्रेस थेरेपी। अगर आपका माइंड फ्रेश नहीं है और जी आपका बहुत सारी चीज़ें होती रहती हैं, डिसबैलेंस होती रहती हैं, चीज़ें ख़राब चलती रहती हैं, कभी कभी बहुत अच्छी भी हो जाती हैं, तो मैंने बस केक बेक करना स्टार्ट कर दी तो सबसे ज़्यादा मुझे आइसिंग में मज़ा आता है। सो केक की जो आइसिंग होती है वो बहुत ही लाजवाब होती है, मुझे बड़ा मज़ा आता है। बहुत सारे टाइप्स के होते हैं केक, लेकिन मुझे आइस केक पे आइसिंग करना या और आई थिंक लोग ज़्यादातर सब खुश होकर खाते भी यही केक है। बिल्कुल बिल्कुल।
اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہم آئسنگ پہ جا رہے ہیں، ساتھ ساتھ یہ کرتے جا رہے ہیں. بہت ہی پیارا لگ رہا ہے. ابھی دیکھیں کمپلیٹ اس کی ہوئی نہیں آئسنگ، بالکل. اور اس کی فارم جو ہے وہ بالکل چینج ہو گئی. سو جی اچھا، اس کے اندر اب آپ کہیں گے یہ وینیلا ہے، ہمیں چاکلیٹ کھانا ہے تو ہم کیا کریں؟ تو آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا ہے. جو میں نے آپ کو بیٹر بتایا تھا، کیک کا اسپنج کا بیٹر جو بتایا تھا میں نے، اس میں کہا تھا کہ آپ 100 گرام جو ہے وہ فلاور لیں گے. تو آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو 75 گرام فلاور لے لینا ہے اور 25 گرام جو ہے وہ کوکو پاؤڈر ایڈ کر لینا ہے. تو وہ جب آپ کوکو پاؤڈر ایڈ کر لیں گے تو وہ آپ کا چاکلیٹ اسپنج بن جائے گا. دیٹس اٹ. بس یہ اس کے اندر. اور اگر ہم کریم میں بھی چاکلیٹ وہ ایڈ کر دیں اس کے لیے پھر تھوڑا سا ہے وہ ہم انشاءاللہ نیکسٹ جو ہماری ایپیسوڈ ہوگی، ہمارا نیکسٹ سیگمنٹ جو ہوگا انشاءاللہ اس میں ہم پلان کریں گے، کیونکہ پھر جو ہے وہ کریم کے اندر ہم ڈائریکٹ چاکلیٹ ایڈ ایسے نہیں کر سکتے. پھر اس کی پراپر گناش بنانی پڑتی ہے ہمیں، اس گناش کے ساتھ ہمیں کریم میں ایڈ کرنا پڑتا ہے، دین جا کے وہ ایک چاکلیٹ جو ہے وہ پراپر ریڈی ہوتی ہے. تو وہ تھوڑا سا انشاءاللہ ہم وہ بھی سکھائیں گے، بالکل بتائیں گے. اور میں آپ سے یہ عرض کروں گی کہ بھائی اگر آپ لوگوں کو آپ کی من پسند ڈشز سیکھنی ہے اور تو ہمیں بالکل فرمائش کر سکتے ہیں. ہمارا جو پیج ہے سوشل میڈیا کا AY مارکیٹنگ کا، AY HD مارکیٹنگ کا، آپ اس پہ جا کے کمنٹس کر سکتے ہیں، آپ اس پہ جا کے ہمیں لائک کر سکتے ہیں اور اپنی من پسند ریسیپیز بھی ہمیں بتا سکتے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ آپ ڈیلی ہمارے اس سیگمنٹ کو انجوائے بھی کر سکتے ہیں، دیکھ کر یہاں پر بھی آپ جو ہے وہ ریسیپیز جو سیکھ سکتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. ابھی کتنا ٹائم لگے گا اس میں؟ بالکل. اچھا دیکھیں، اسکریپر ہمیں ضروری ہوتا ہے. اسکریپر کیا ہوتا ہے؟ سیٹ کرتا ہے ہماری کریم کو اور کیک کو. اسکریپر سے زیادہ اچھا نا آپ کو ایک ٹپ دے رہی ہوں، جیسے کہ آپ نے بتایا تھا ٹپس کا، یہاں پہ ہمارے پاس سیکنڈ ٹپ بھی ہے، یعنی کہ ہڈن کی. آپ کو میری ریسیپی میں ہمیشہ جو ہے وہ ایک ہڈن کی ضرور ملے گی. اس کا ریزن یہ ہے کہ ہمیشہ رکھنا چاہیے، سسپینس رکھنا چاہیے، تاکہ جو ہے وہ ہمارے ناظرین گھر پہ بیٹھے جو ہمیں دیکھ رہے ہیں اسکرین کے تھرو، وہ بھی تھوڑا سا پریشان سے ہو جائے بھائی ایسا کیا ہوتا ہے سارا کی ریسیپی میں جو ہم اتنا بیٹھ کے دیکھتے رہیں. سو جی اسکریپر کے ساتھ ساتھ اگر آپ کے گھر میں کوئی ایکسٹرا وزٹنگ کارڈ ہے اچھا سا جو تھوڑا سا ہارڈ ہے یا پرانا NIC پڑا ہوا ہے تو وہ بھی یوز ہو سکتا ہے. یہ بھی ہڈن ہے. ایسا نہ ہو کہ اماں ابا کا یا میاں جی کا یا بچوں کا ہی نکال کے ایسا یوز کر لیں، ایسا نہ کیجیے گا. یہ میرے پاس ایک کارڈ تھا تو میں نے اس کو کیا اسکریپر بنا لیا. اس سے بہت زبردست کیک جو ہے وہ اور بہت اچھا ایک لیول میں آ جاتا ہے. تو آپ دیکھ رہی ہیں سونیا ہو گئی اس کی سرفیس بالکل. اب جہاں ہمیں لگ رہا ہے کہ نیچے سے اسموتھ ہے اوپر سے خراب ہے تو ہم وہاں پہ ہم کریم ایڈ کر لیں گے اور ساتھ ساتھ ہم گپ شپ بھی کرتے رہیں گے. آپ کو چاکلیٹ کیک پسند ہے وینیلا سونیا؟ نہیں، مجھے جو ہے وہ وینیلا پرسنلی میں اتنی چاکلیٹ لور نہیں ہوں. اوکے. بچوں کو اچھا عموماً گھر پہ بچوں کو چاکلیٹ ہی چاہیے، بس چاکلیٹ چاہیے. ایسی بات ہے. تو یہ ہے. اچھا ٹیمپریچر کا ایشو جو ہے وہ آتا ہے ہمارے پاس آئسنگ میں گرمیوں میں. ویدر کی وجہ سے ہمارا جو ٹیمپریچر جو ہوتا ہے وہ کریم کا اس کا بہت خیال رکھنا پڑتا ہے پراپر ایک طریقے سے. آئی تھنک وہ جو آپ کے پاس ہیٹ زیادہ ہوتی ہے تو کریم بہت سافٹ سی ہو جاتی ہے. بالکل ایسا ہی ہے، ایسا ہی ہے، ایسا ہی ہے. اچھا سر ایک چیز اور بتائے گا، اکثر جو کریم ہے ہم فریزر میں رکھ دیتے ہیں اور اس کے بعد وہ اس طرح سے کام نہیں کرتی جیسے سے کرنا چاہیے، تو کیا فریزر میں رکھنا صحیح ہے؟ آپ وپ کریم کی بات کر رہی ہیں یا کوئی سی بھی کریم؟ نہیں دیکھیں وپ کریم تو ڈیپ فریزر میں ہی رکھنی چاہیے. صحیح ہے. وہ تو نیچے فریج میں اسٹے نہیں کرتی زیادہ، اس کو تو آپ کو اس کو بہت اچھی. اور جو فریش کریم ہے، فریش کریم اگر آپ یوز کر رہے ہیں نا، عموماً کیا ہوتا ہے کہ ہم نے فریش کریم یوز کیا اور اس کا جو لیڈ ہے وہ ہم نے نہیں لگایا ہے، اوپر کا جو ٹاپر ہے وہ ہم نے بغیر سیل پیک کرے ہوئے ایسا رکھ دیتے ہیں تو وہ خراب ہو جاتی ہے. اس کو 1 اور 2 ڈیز سے زیادہ آپ یوز نہیں کر سکتے. لیکن اس کا پراپر طریقہ یہ ہے کہ آپ اسے جو ہے وہ اچھے سے سیل پیک کر دیں. آج کل تو بہت اچھے سے ایئر ٹائٹ لاک آ رہے ہیں تو وہ آپ یوز کر سکتے ہیں آرام سے. جی ناظرین، اس وقت آپ ہمارے ساتھ ہیں ہمارے سیگمنٹ میں جس کا نام ہے فوڈ کلب، اور سارا بنا رہی ہے کیک ہمارے پروڈیوسر صاحب فیصل علی بلوچ کے لیے. بالکل ایسا ہی ہے. فیصل بھائی آئی ہوپ فیصل بھائی کو پسند آ رہی ہے. ایک سرپرائز تھا. فیصل بھائی نے جب مجھ سے پوچھا کہ آج کیا بن رہا ہے تو میں نے کہا فیصل بھائی آج میں آپ کو نہیں بتاؤں گی. میں نے فیصل بھائی کو یہی بولا کہ میں آج آپ کو نہیں بتاؤں گی کہ ہمارے فوڈ کلب میں کیا بننے جا رہا ہے. اچھا اب یہ ہے کہ ہم کیک کو دیں گے میسی لک، کیونکہ ہمارے جھٹپٹ والا کیک ہے یہ. ہم نے اس کو ڈیزائننگ ایسے نہیں دینی، ہم نے تھوڑا میسی لک دینا ہے. سو جی ہمارے پاس یہ کریم تھی، میں نے تھوڑی سی الگ نکالی تھی، اس کے اندر اورنج کلر جو ہے وہ ایڈ کر دیا تھا. میں جو ہے وہ اس کے اندر ساتھ ساتھ یہ فوڈ کلر اس میں آپ نے ایڈ کیا. بالکل بالکل
Food लिक्विड club। वाला? जी लिक्विड तो वाला। कितने ड्रॉप्स डालें आपने? ये डिपेंड करता है आपको कितना डार्क कलर चाहिए, कितना मतलब लेकिन कितना आई थिंक dark है। अगर I think किसी भी 2 or क्रीम में डार्क कलर करते तो वो बहुत कड़वा सा फ्लेवर आता है, हाँ, तो हाँ, उसको हाँ। लेस ही रखें तो वो बेटर है। बिल्कुल, वैसे भी ये 1 ड्रॉप में इनफ हो जाता ही है। और बहुत ही प्यारा कलर आया है, थैंक यू सोनिया। बहुत प्यारा लग रहा है। सो जी अब हम इसको ऐसे करेंगे और हम इसको शेप देने के लिए क्या करेंगे, वेवी शेप दे वेरी देंगे। नाइस। कैसा लग रहा है आपको वाह। सोनिया? सो जी इसके अंदर बहुत सारी टिप्स हैं साथ साथ, और मैं इसको साथ साथ क्लियर भी करती रहती हूँ ताकि हमारा झटपट वाला जो केक है वो रेडी हो जाए। और इसके साथ साथ हमने क्या करना है, क्योंकि टाइम हमारे पास बहुत Short कम है। है, बिल्कुल हमने फैसल भाई के लिए बहुत ही खूबसूरत प्यारा सा लग रहा केक है, रेडी कर बहुत ही दिया है। खूबसूरत। ये जी आप देख सकते हैं। और आज हमारे फूड क्लब से सरप्राइज मिलने वाला है फैसल अली बलोच साहब को। बिल्कुल बिल्कुल मिलेगा। और ये हमारे पास आ जाता है मैसी लुक केक, सही है, यू नो। और अब इस पे भी हमने क्या करना है, झटपट से रेडी करनी है चीज़ें। और हमने पहले तो सबसे पहले इसकी सरफेस वो जो है बेस है Clean वो कर हमने लेंगे। क्लीन कर देनी ताकि हमाई प्रेजेंटेशन अच्छी जाए, बहुत प्यारी सी और जाए। प्रेजेंटेशन ही सबसे इम्पोर्टेंट होती है। खाने से पहले चीजें जो है वो आपकी नज़र उसको देख बिल्कुल के ऐसा ही है। अप्रूवल देती है कि क्या मैं ये खा खाऊंगी या सकती नहीं। हूँ, ऐसा ही होता है बिल्कुल। सो जी बस ये हमारा फाइनल लुक है। ये छोटा सा हमने टॉपर लगा दिया है बर्थडे का, जो कि फैसल भाई के लिए है। अच्छा जी अब आ जाते हैं जल्दी से स्प्रिंकल पे, यानी कि डेकोरेशन पे हम बात करते हैं। तो मेरे पास कुछ गोल्डन स्प्रिंकल है। अगर मैं ये कहूँ कि ये गोल्ड स्प्रिंकल है तो मुझे लगता है कि हम सब यहाँ से जो है वो इस गोल्ड के लिए जो है वो उठा लिए जाएंगे कि भाई ये तो गोल्ड वाला केक बन रहा है। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ये ऐसी आर्टिफिशियल है और ये कलर्स हैं। सो जी ये खूबसूरत सा केक हमारा झटपट सा रेडी हो गया है और बहुत ही प्यारा लग रहा है ये। थैंक यू सोनिया। ये देखें जी इसके अंदर हम अच्छा ये एडिबल होते हैं, मतलब खाए बिल्कुल जाते हैं? बिल्कुल बिल्कुल ये एडिबल होते हैं, इसको आराम से आप खा सकते हैं। और इसके साथ साथ मैं थोड़ा सा इसके अंदर कलर और ऐड करूँगी ताकि और मज़ीद खूबसूरत सा लग जाए। और ये लीजिए, ये देखें जी डन हो गया। सो जी हमारा झटपट सा केक सहरी ट्रांसफॉर्मेशन में हमारे फूड क्लब में ये बिल्कुल परफेक्शन के साथ रेडी हो गया। घबराना नहीं है, डरना नहीं है, और आराम से किचन में जाके विदाउट ओवन आपने केक बना लेना और ये हमारा केक रेडी हो चुका है। जी सारा बहुत ही प्यारा लग रहा है। जी नाज़रीन इस वक्त हुआ जाता है हमारे प्रोग्राम में एक छोटी सी ब्रेक का। कहीं मत जाएगा, हमारे साथ रहेगा। हमारे इस प्रोग्राम आपके इस प्रोग्राम नूरे सहर में ब्रेक से जब हम वापस आएंगे तो हम चलेंगे अपने सेगमेंट मेंटल हेल्थ की तरफ। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं मुशीर हुसैन और मेरा ताल्लुक़ मेडिटेशन, मार्शल आर्ट्स, योगा एंड साइकोलॉजी से है। आप देख रहे हैं प्रोग्राम नूर सहर और इस सेगमेंट का नाम है मेंटल हेल्थ और आज का टॉपिक है खुशी। अब कह के भी खुशी होती है कि हम खुशी पे बात करेंगे, है ना, मज़े की बात। तो ये खुशी क्या है, कैसे हासिल की जाए, और हम चूँकि इत्मीनान और सुकून और ये सब चीज़ों पे ऑलरेडी बात कर चुके, तो खुशी तो भाई ज़रूरी है कि हम इस पे बात करें। ठीक, एक छोटा सा वाक़या मुझे याद आ गया। ब्रिटिश बैंड है बीटल्स, आप सब ने उसका नाम सुना होगा। उसके लीड सिंगर का नाम था जॉन लेनन। तो उसने अपना एक वाक़या शेयर किया कि जब मैं छोटा सा था स्कूल में, तो अक्सर बच्चों से पूछा जाता है कि आप क्या चाहते हैं बड़े होकर। तो उसने कहा मैं खुश होना चाहता हूँ। तो उन्होंने कहा कि तुम सवाल को समझ नहीं रहे हो। तो छोटा सा बच्चा था, उसको जो है वो क्या जवाब देता। तो उसने जब बड़े होकर किसी ने इंटरव्यू में पूछा कि आप क्या चाहते हैं, उसने फिर कहा मैं खुश होना चाहता हूँ। तो अगेन बात वही आती है कि कभी कभार ये मुस्कुराहट मुश्किल तरीन हालात में भी अगर हो आपके चेहरे पर, इसका मतलब आप अंदर से सुकून में हैं और खुश हैं। और थोड़ी देर पहले मैं रमज़ान के हवाले से यही बात कर रहा था पिछले सेगमेंट्स में कि वो इत्मीनान की कैफियत उस वक्त आती है जब आप अल्लाह की रज़ा पर राज़ी हों,
خدا کو اپنے قریب محسوس کریں، ہے نا، تو اس سے کیا ہوگا کہ خوشی آپ کو خود بخود بے وقت کی خوشی محسوس ہوگی۔ اب آپ کہیں گے کتنا عجیب کانسیپٹ ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کو کسی وجہ سے آپ خوش ہوں۔ یہ شاعرانہ سی بات کر رہا ہوں کہ میں نے ایک پوئم میں اپنی لکھا تھا کہ جب آپ کو یہ بے وقت کی خوشی بھی محسوس ہونے لگے تو سمجھیں کہ آپ کو رب سے محبت ہو گئی ہے، اور رب تو ہے ہی، وہ ہم سے محبت کرتا ہے۔ تو کتنی اچھی بات ہے یہ، اور ہم اس کو اگر پریکٹس کریں کہ خوشی کو ہم ڈھونڈ نہیں سکتے، ہم خوش ہو سکتے ہیں، خود ہی خوش ہو سکتے ہیں، ہمیں کوئی خوش کر نہیں سکتا ایسے جب تک ہم خود اندر سے سارے بلب سوئچ ہمارے آف ہوئے ہوئے ہوں تو ہم کیسے خوش ہوں گے؟ اچھی سے اچھی کھانے کی چیز آپ کے سامنے اگر لا کے بچے کے رکھ دی جائے، آئس کریم، وہ کتنا خوش ہو جائے گا، لیکن اگر وہ بچہ اداس ہے یا تکلیف میں ہے تو وہ خوش ہوگا اس کو دیکھ کے؟ نہیں ہوگا۔ تو سیم وتھ اس، ہمارے اندر بھی ایک بچہ چھپا ہوا ہے، اور ہم زندگی کے نشیب و فراز سے جب گزرتے ہیں تو کہیں نہ کہیں ہم بھول جاتے ہیں کہ پتہ نہیں ہم خوش کب ہوئے تھے۔ When was the last time when you were happy؟ اگر آپ سے یہ کوئی پوچھے، یا سمپلی ہم کسی سے پوچھتے ہیں کیسے ہو، تو اگر میں آپ سے پوچھ لوں کہ کیا آپ خوش ہیں، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کی زندگی ضروری نہیں ہے کہ بہت اچھی ہو تبھی آپ کہہ سکیں کہ نہیں اب میں خوش ہوں۔ کیونکہ دیکھیں، پھر میں ریپیٹ کروں گا کہ خواہشات جو ہیں وہ کبھی بھی ختم نہیں ہوں گی، تو خواہشات کی تکمیل جو ہے وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ خوشی کا ہی باعث ہو۔ کبھی کبھار کچھ ایسی خواہشات بھی ہوتی ہیں جو گلے پڑ جاتی ہیں کہ ہم نے کیا مانگ لیا، یہ تو ایک مصیبت بن گئی، تو خوش ہونے کی جگہ ہم اور پریشان ہو گئے۔ تو یہ خوشی ہے کیا؟ اور کبھی کبھار ایک بہت عجیب سی آپ کو سائیکالوجی کی اگزامپل دوں کہ ضروری نہیں ہے کہ ہم کوئی بہت اپنا من پسند کام کریں تبھی خوش ہوں۔ ہو سکتا ہے، دیکھیں بہت سارے لوگ ہیں جو جابز کرتے ہیں، ہو سکتا ہے وہ ان کی فیوریٹ یا ڈریم جاب نہ ہو، اور وہ ہو سکتا ہے صبح اٹھ کے ان کو آفس جانا بھی ایک مشکل کام ہو، لیکن مجبوریاں ہوتی ہیں، کچھ معاملات ایسے ہوتے ہیں جو کرنے پڑتے ہیں، وہ کام جو ہم نہیں کرنا چاہتے۔ تو ایک فارمولا یہ ہے کہ اگر ہم اس میں خوش ہو جائیں، سیٹسفائیڈ ہو جائیں، اور کہ بھائی یہ روز کام مجھے کرنا ہے، تو لیٹس بی ہیپی اباؤٹ اٹ، کہ ٹھیک ہے، اور اس امید پہ کہ انشاءاللہ آج نہیں تو کل یہ وقت جو ہے چینج ہوگا، اس پہ بھی ہم آگے بات کریں گے۔ تو وہ فیتھ آپ کو بغیر وجہ کے خوش کر دے گا۔ ابھی خوشی ملی نہیں ہے آپ کو، یو ناٹ ایٹ یور ڈریم جاب، بٹ you're still happy for no reason. Being happy for no reason is true happiness. ہے نا؟ تو being happy یہ ہے کہ آپ پھر سے اس کو ریفریز کرتے ہیں کہ فرض کریں آپ ایک پارک میں ہیں، بہت خوبصورت سی جگہ ہے، اور کچھ کھانے پینے کی بھی چیزیں لے کر آئے ہیں ہم لوگ کھانے کے لیے، بٹ آپ کا ذہن الجھا ہوا ہے، آپ ادھر ادھر دیکھ رہے ہیں، کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، تو کوئی آپ کو کہے گا کچھ پریشان ہے۔ تو پریشانی کب ہوتی ہے؟ میں نے ایک بہت بڑا جملہ پڑھا تھا امام جعفر صادق کا، کہ انسان جب پریشان ہوتا ہے تو اپنے آپ کے بارے میں سوچتا ہے، یعنی آپ کسی اور کے بارے میں اس وقت نہیں سوچیں گے جب آپ پریشان ہیں۔ اور پریشانی کب ہوتی ہے؟ جب آپ کو رب پہ بھروسہ نہیں ہوتا۔ بات پھر رمضان کی طرف آ گئی نا، کہ جب انسان کو کوئی پرابلم ہو، دیکھیں دیر از نو سچ تھنگ ایز نو پرابلم سچویشن۔ ہر انسان کی زندگی میں مشکلات آتی ہیں، بٹ ہاؤ ڈو یو ڈیل ود دیم، دیٹ از دا کویسچن، کہ آپ نے اس پرابلم کی سچویشن میں آپ ہمت ہار گئے، ایمان چھوڑ دیا، یا پھر آپ نے اس کو ٹیکل کیسے کیا۔ اگین بات وہی آ گئی کہ ڈڈ یو گیو اٹ یور بیسٹ ٹو سالو دیٹ پرابلم۔ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا آپ نے اپنی پوری کوشش کرنے کے بعد کیا خدا پہ چھوڑ دیا اس کو؟ تو یہ جب ہوگا تو دین یو ول بی سیٹسفائیڈ اینڈ یو ول بی ایکچولی ہیپی۔ یہ سب چیزوں کو اگر آپ ریگولرلی پریکٹس کرتے رہیں گے تو یو ول ایڈوانس ٹو اے اسٹیج آف ہیپینس، کہ آپ کہیں گے کہ ہاں میری زندگی میں اب سکون ہے، خوشی ہے۔ کیونکہ اکثر لوگ دنیا میں اسی کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں کہ میں خوش ہو جاؤں کسی طرح،
پیسے خرچ کر لوں خوش ہو جاؤں، لیکن بات وہی آ جاتی ہے کہ پیسے خرچ کرنے سے خوشی نہیں ملتی. خوشی کے بھی کئی لیولز ہیں. جیسے میں نے کہا کہ خدمت خلق کر لیں، آگے بھی اس کی بات کریں گے کہ کسی کو خوش کر دیں. ایک بات بتائیں مجھے، کتنی عجیب سے کانسیپٹ ہے کہ وہ انسان کسی کو کیسے، ہاؤ کین یو میک سم ون اسمائل جب آپ خود مسکرا نہیں رہے؟ تو آپ کو پہلے اپنے چہرے پہ ایک مسکراہٹ لانی ہے، تبھی تو کوئی آپ کو دیکھ کے مسکرائے گا. ابھی آپ نے کچھ کہا نہیں ہے، ایک ملاقات ہوئی کسی سے اور آپ نے اس شخص کو صرف مسکرا کر دیکھا. اور یہ بھی حدیث کے الفاظ ہیں کہ مومن جو سب سے بہترین چیز جو ہے وہ ہماری ایک اسمائل ہے. اخلاق کی پہلی سیڑھی از اے اسمائل. ہم اگر کسی کو خوش کرنا چاہتے ہیں، خوش دیکھنا چاہتے ہیں، تو پہلا سوال یہ آ جاتا ہے کہ کیا ہم خود خوش ہیں؟ کیا ہم خود سیٹسفائیڈ ہیں؟ وہ چیز جو ہم نے پریکٹس نہیں کی وہ کسی کو سمجھا کیسے سکتے ہیں ہم؟ یا ہم کسی کو اگر انفلوئنس کرنا چاہ رہے ہیں، آج کل یہ بڑا ورڈ چل پڑا ہے کہ بی این انفلوئنسر. تو ہاؤ کین یو انفلوئنس سم ون اف یو ہیو ناٹ پریکٹسڈ واٹ یو آر کنویئنگ ٹو دی ادر پرسن؟ تو خوش رہیے پلیز اور اپنے اندر سکون کی کیفیت کو محسوس کریں. خدا آپ کے بہت قریب ہے. ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، انشاءاللہ پھر ملیں گے. خدا حافظ اور خوش رہیے. ویلکم بیک ٹو نور سحر. اور اس کے ساتھ ہی ساتھ ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ ہمیں جوائن کیا ہے ہمارے پروڈیوسر صاحب فیصل علی بلوچ نے، اور یہ جو ہے CEO ہیں AY مارکیٹنگ کے. اور بات یہاں ختم نہیں ہو جاتی جناب، یہ فاؤنڈر بھی ہیں آواز خلق فاؤنڈیشن کے، اور ان کی جو فاؤنڈیشن ہے وہ خدمت خلق میں پیش ہے. ان کے ساتھ ہی تشریف فرما ہے شجاعت رئیس قدیری صاحب، جنہوں نے PhD کی ہے اسلامک اسٹڈیز میں. ان کو پرائڈ آف پرفارمنس بھی ملا ہے اور PTV سے ایوارڈ بھی ملا ہے. ویلکم کرتے ہیں آپ کو، خوش آمدید کرتے ہیں. خیریت ہے سب؟ الحمدللہ الحمدللہ. اور اچھا سونیا، شجاعت قدری صاحب کے پاس ناظرین کرام آج ایک سرپرائز ہے زبردست سا. شجاعت صاحب ہم آپ سے چاہیں گے کہ ہمیں بتائیں گے وہ کیا سرپرائز ہے ہمارے وہ ناظرین کیا کو؟ اناؤنسمنٹ ہے جو آج آپ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آج میں آپ کی نشریات میں لیٹ آیا ہوں، اس کی کوئی وجہ تھی. اچھا. اور جو سرپرائز ہے وہ ایک ایسی چیز ہے جس میں کہ جو ہمارے فیصل علی بلوچ صاحب ہیں، جو ان کی NGO ہے جی آواز خلق فاؤنڈیشن، فاؤنڈیشن، اس کے تحت ہم ایک بہت بڑا یعنی کہ گرانڈ شو کرنا چاہ رہے ہیں. ماشاءاللہ. اور وہ ہوگا مقابلہ نعت خوانی کے حوالے سے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو اس کو میں نے آج دن بھر لائن اپ کیا ہے جی. اور فیصل صاحب سے مشورہ کیا میں نے، تو انہوں نے کہا اٹ ول بی گریٹ جی فار اس. انشاءاللہ. تو میں نے کہا کہ میں اس کو پھر اناؤنس کر دوں، کسی کو آپ بتائیں گے نہیں. تو انہوں نے کانفیڈینشیل رکھا اور میں ان کا بڑا مشکور ہوں کہ انہوں نے میری بات کو سمجھا اور میرا بھرم رکھا. تو اللہ تعالیٰ اس کاوش میں ہمیں کامیابی عطا فرمائے. اور انشاءاللہ کل سے اس کا پرومو چلے گا میٹرو چینل پر. اور ہم اللہ نے چاہا اور اس کے رسول نے چاہا تو ہم اس پروگرام کو جو لانچ کریں گے وہ 21 رمضان المبارک سے کریں انشاءاللہ. لیکن اناؤنسمنٹ ہمارا روزانہ ہوگا تاکہ جو کنٹینٹ جو حصہ لینے والے لوگ ہیں وہ ہمارے پاس آتے رہیں. ہم ان کا آڈیشن لیں گے، اس آڈیشن میں جو پاس ہوگا اس کو اپنے ہم پروگرام میں رکھیں گے. اور یہ انشاءاللہ تعالیٰ 27 شب کو فائنل ہوگا اس کا. بالکل ایسی ہے. اور یہ میں بات بڑھا دوں قدری صاحب کی کہ 27ویں شب کو انشاءاللہ ایک بہت ہی الگ نوعیت کا ہم ساری ٹرانسمیشن دیکھیں گے، جس کا اناؤنسمنٹ ہم ایک پریس میڈیا کے ذریعے کریں گے. اچھا ماشاءاللہ. تو یہ ہے ہماری ایک کاوش. اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے اور اس میں ہمیں کامیابی عطا فرمائے. ہے بہت محنت طلب کام، کیونکہ رمضان میں بھاگ دوڑ کا کام. میں شوگر کا پیشنٹ بھی ہوں، بلڈ پریشر کا بھی پیشنٹ ہوں، کمر میں بھی تکلیف ہے، ٹانگ میں بھی تکلیف ہے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ کرم سے میں بھاگ دوڑ کر لوں گا. جب میں نے ارادہ کیا ہے ایک بڑا پروگرام کرنے کا تو حضور اس کی مجھے ہمت بھی عطا فرمائیں گے. آمین. اور اللہ تعالیٰ بھی مجھے ہمت عطا فرمائے. آپ لوگ بھی دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ اس میں مجھے کامیابی عطا فرمائے. جی آمین آمین.
जी नाज़रीन, इस वक्त हुआ है एक छोटे से ब्रेक का। हमारे साथ रहिएगा, कहीं मत जाइएगा अपने इस प्रोग्राम में जिसका नाम है नूर सहर। और ब्रेक से वापसी पर आप देखेंगे हमारा सेगमेंट इल्म आगाही। जी